सर आखिरी मौजू पे जरा बातचीत करते हैं। अब जरा कि खान साहब का बहुत आम तरीन विजिट है उज्बेकिस्तान का, 2 दिन के दौरे पर पहुंचे, बहुत इसे इंटरनेशनल मीडिया ने भी कवर किया है। इसके अंदर देखा जाए तो ट्रेड ट्रांजिट एक आम तरीन जो MOU साइन हो रहा था, इंटरनेशनल मीडिया ने इस चीज़ पर काफी कड़ी नजर रखी हुई थी। तो सर ये बताइएगा कि मिलिट्री एजुकेशन पर भी चीजें सामने आई हैं, कितना अहम तरीन दौरा था और उज्बेकिस्तान के लिए अफगानिस्तान के अंदर अमन की ख्वाहिश भी है बहुत ज्यादा, तो सही बताइएगा कितना अहम तरीन दौरा है और क्या आने वाले दिनों के अंदर इस दौरे से फायदे उठेंगे। भैया बात ये है कि मैं फिर कहूँगा कि चाइना का जो दुनिया की तारीख का अजीमुल शान जो मंसूबा है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, वन बेल्ट वन रोड, वो दुनिया को तब्दील कर रहा है। वो मुख्तलिफ मुतजाद सोच रखने वाले ममालिक को एक टेबल पे लेके आ रहा है, उनके दरमियान जो है फासले ख़त्म कर रहा है। अब आप देखें कि पहले CPEC का मंसूबा शुरू हुआ, फिर हमने देखा कि बर्मा के अंदर जो है एक CPEC की तरह का एक मंसूबा शुरू किया चाइना ने। उसके अलावा हम देख रहे हैं कि इस वक्त खत्ते में सवाए इंडिया के और भूटान के तमाम साउथ एशिया जो इस वक्त BRI मंसूबे का हिस्सा बन चुका है। इसी तरीके से सेंट्रल एशियन रियासतें जो हैं वो BRI के मंसूबे के अंदर, जो रशिया का मंसूबा है जो कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, उसके अंदर शामिल हो चुकी हैं। तो सबको पता है कि भाई अब आपने ट्रेड इकॉनमी को स्ट्रॉन्ग करके आगे बढ़ना है, और उज़्बेकिस्तान का दौरा भी उसी जो है सिलसिले की एक थी। और आज जो कॉन्फ्रेंस हुई जिसके अंदर साउथ एशिया और उज़्बेकिस्तान में और सेंट्रल एशिया के ममालिक मौजूद थे, वो किस लिए थे? क्योंकि रीजनल इंटीग्रेशन की इस वक्त ज़रूरत है। हम इस वक्त दुनिया जो है ना, देखो जिस तरीके से असलहे के अंबार दुनिया में लग चुके हैं तमाम ममालिक के अंदर, तो ये तबाही है। और चाइना इसमें स्पीयर हेड कर रहा है, लीड कर रहा है दुनिया को ट्रेड एंड इकॉनमी के अंदर जो है लोगों को आगे मोबिलाइज करने के लिए, ममालिक को मोबिलाइज करने के लिए। आप देख लो खुद चाइना के साथ जिन जिन ममालिक के मसाइल चल रहे हैं, चाइना उनके साथ लड़ाई झगड़ा नहीं कर रहा, बल्कि ऐसे कर रहा है कि वो सब BRI के, जापान जैसा मुल्क जो क्वाड का एक अहम मुल्क है, वो BRI मंसूबे का हिस्सा बन चुका है। इसी तरीके से आप वियतनाम देख लो, उसके आगे इंडोनेशिया देख लो, आप खित्ते के अंदर देख लो। अब बात हो रही है कि जो सिंगापुर है वो किसका साथ देगा, वो BRI के अंदर आएगा या अमेरिका का साथ देगा? तो जाहिरी बात है जहां पे इंटीग्रेशन की बात होगी, जहां पे ट्रेड की बात होगी, जहां प्रॉस्पेरिटी की बात होगी, तो ज्यादातर ममालिक तो यही ख्वाहिश करेंगे कि वो आगे बढ़ें, तो चाइना तो कामयाब होगा। और हर वो मुल्क जिसके अंदर से BRI की जो सड़क गुजर रही है, जो रूट के अंदर आ रहा है, वो जानता है कि आगे प्रॉस्पेरिटी उसका की मुंतजर है, तो वो क्यों नहीं चाइनीज के साथ खड़े होंगे, चाइना के मंसूबे को कामयाब करना चाहेंगे। इवन जो है आप देख लो कि G7 के अंदर जिस तरीके से चाइना को दुश्मन करार दिया गया, तो वहां पे इटली वाले भी बैठे थे जो BRI का जो है मंसूबे का हिस्सा बन चुके हैं। तो यूरोप जो है उस G7 से 1 महीने पहले डील साइन कर चुका था चाइना के साथ। तो अगला जमाना जो है ना बेटा भाई, वो चाइना का है। और इसीलिए आप देख रहे हो कि अभी ताजिकिस्तान से उज़्बेकिस्तान, और आप देखो कि किर्गिज़िस्तान, ये सारे स्थान जो है सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो है, ये सारे जो हैं इस तरीके से इंटीग्रेट करेंगे और इंशाल्लाह ये दोनों खित्ते जो हैं वो प्रॉस्पर हों। जी सर जरा आगे जरा बढ़ते हैं, जरा एक मूवी का भी जिक्र हुआ है ज़हीरुल्लाह बाबर के नाम से जो बन रही है। सर ये इसका जो बेसिक मकसद है वो यूथ के जो है उसके ज़हन में बताना है कि उज़्बेकिस्तान और पाकिस्तान का कितना क्लोज एक ताल्लुक है। सर ये तो है, लेकिन एक और अहम तीन चीजें जिसके बारे में खान साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उज़्बेकिस्तान के सदर के साथ, तो उसके अंदर रेलवे प्रोजेक्ट का जिक्र हुआ जो गालिबन मजार शरीफ चलनी है काबुल, काबुल से आगे पिशावर चलनी है, और फिर जो है उसका रूट पड़ता है वापस की तरफ, अगर मजार शरीफ से वापस देखा जाए शायद वो मजार शरीफ से जो है वो वापस उज़्बेकिस्तान जाएगी। तो सर ये क्या प्रोजेक्ट है और ये कब तक मुकम्मल होगा? क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट है ये बहुत आम तरीन प्रोजेक्ट है, और गालिबन ये उज़्बेकिस्तान के जो सदर है शौकत साहब, ये उनकी ड्रीम है कि ये प्रोजेक्ट बने। देखो ये पुराना प्रोजेक्ट है, अगर आपको याद हो जब लेवरोव यहाँ पे तशरीफ लाए थे पाकिस्तान के दौरे पे, उस पर भी हमने इस पे बात की थी। बात ये मेरे भाई कि तमाम प्रोजेक्ट से भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आएंगे, रेल के, रोड के वगैरह वगैरह, लेकिन उसके लिए पीस बहुत जरूरी है। इसीलिए तमाम ममालिक, फिर मैं कहूँगा जो एक चीज़ हम रियलाइज नहीं करवा सके, पता नहीं क्यों, क्योंकि हमारा मीडिया शायद सही तरीके से काम नहीं कर रहा, कि इस वक्त तमाम नेबरिंग कंट्रीज जो हैं अफगानिस्तान की, वो वन पेज पे हैं, क्योंकि उन्हें ये नजर आ रहा है कि अगर जैसे ही अफगानिस्तान के अंदर इंशाल्लाह
امن و امان ہوتا ہے, تمام ایتھنک گروپس جو ہیں اپنے جو مسائل ہیں اپنی غلط فہمیاں بھلا کے ایک پاور شیئرنگ منصوبے کے اوپر آتے ہیں, تو اس کے بعد پراسپیرٹی کا دور جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے. اور اس میں ریلوے لنک کی آپ نے بات کی, اور اسی طریقے سے جو ہے آپ نے بات کی ٹریڈ کی بات کی, تو یہ سب کچھ ہے بھائی, یہ سب کچھ ہے. لیکن اس میں پھر یہ ہے کہ اس وقت کچھ ممالک جو ہیں وہ اس میں راہ میں رکاوٹ بن رہے ہیں. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں کہ چائنیز نے انڈینز کو بھی بی آر آئی منصوبے میں داخل ہونے کی جو ہے پیشکش کی تھی, اور بڑی کوششیں کی. خود کرنل پروین سوانی جو ان کا فورس میگزین کا چیف ایڈیٹر ہے, اس کے مطابق متعدد بار چائنیز نے کہا کہ آپ اس منصوبے کے اندر آئیں, پراسپیرٹی کی طرف آئیں. لیکن جب آپ کے ذہن کے اندر عوام سے زیادہ, اور عوام کا بھی آپ کیوں کریں گے, کیونکہ عوام میں بھی آپ کو مسلمان کرسچن دلت جو ہیں وہ ڈفرینٹ نظر آتے ہیں, پھر آپ کو خود اپنے ہندوز کے اندر جو ہے ڈفرینٹ شودہ رویش اور کشتری اور پتہ نہیں کیا کیا نظر آتے ہیں, تو آپ کیوں عوام کے بارے میں سوچو گے؟ پھر تو آپ سے وہ برہمن سامراج جو ہے, وہ برہمن جو ہے اس کی حکومت کی جب بات کرو گے اور اس کی آئیڈیالوجی کے اوپر چلو گے, پھر آپ کے خواب ہوں گے مہا بھارت یعنی کہ ویت نام سے لے کے جو ہے افغانستان تک کا علاقہ, تو پھر کہاں پہ آپ اس ایک جو ہے منصوبے کو جو سب کے لیے ترقی لے کے آ رہا ہے آپ اس کے اندر شامل ہونے کی کوشش کرو گے؟ تو آپ تو اس کے بعد سپوائلر ہی بنو گے نا, اور وہ سپوائلر بن گئے. جی بالکل, جی سر آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ افغانستان کے اندر اگر امن ہوگا تو یہ خطہ جو ہے کھل سکتا ہے, ازبکستان کے لیے بہت زیادہ فوائد ہیں پاکستان کی گوادر تک پہنچنے کے لیے. افغانستان کا جو روٹ ہے وہی اتنا عام ہے کہ اگر یہاں افغانستان میں ہی امن ہو جائے تو پورا خطہ جو ہے وہ کھل جائے گا. یہ صرف میری دعا نہیں ہے, یہ سر کی بھی دعا ہوگی, یہ ہر کسی کی دعا ہے. یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ خطے کے اندر ایک غریب انسان کی بھی دعا ہے افغانستان کے اندر امن ہو تاکہ یہ سارا خطہ کھلے, اس خطے کے اندر ٹریڈ ہو, اس خطے کے اندر امن آ سکے. اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو ازبکستان کے جو صدر ہیں شوکت صاحب, انہوں نے جو ہے انہوں نے جب ایک اپنی فورن پالیسی سامنے رکھی تو اس کے اندر جو فنڈامنٹلز تھے اس کے اندر ساؤتھ ایشیا کی طرف وہ دیکھ رہے ہیں اور ساؤتھ ایشیا کی طرف پاکستان کو دیکھ رہے ہیں. آپ سب کو ان کا ایک اہم ترین بیان میں آپ کو یہاں بتا دوں کہ انہوں نے جب جوائنٹ پریس کانفرنس کی عمران خان کے ساتھ, تو انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک بہت اہم ترین ملک ہے ساؤتھ ایشیا کے اندر. تو اس کا مطلب کہ یہ بہت اہم ترین چیزیں سامنے آنے والی ہیں پاکستان کے حوالے سے بھی آنے والے دنوں کے اندر. اگر دیکھا جائے تو ازبکستان کے جو فورن منسٹر ہیں وہ خان صاحب کے وزٹ سے پہلے وہ کچھ انہوں نے وزٹس کیے, اس میں تاجکستان کا وزٹ ہے, قازقستان کا وزٹ ہے اور ترکمانستان کا وزٹ ہے. اگر آپ میپ کھول کے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ جن ممالک کا وزٹ کیا گیا قازقستان کے علاوہ, وہ ان تمام ممالک کا جو بارڈر ملتا ہے وہ افغانستان سے ملتا ہے. اس سے ہی پتہ چلتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان جو 101 میٹنگ ہوئی ازبکستان کے صدر کی, 2 گھنٹے میٹنگ جاری رہی, اس کے اندر بھی جو اہم ترین چیز کے بارے سے ڈسکس کیا گیا وہ صرف اور صرف افغانستان کے اندر پیس تھا, جس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ازبکستان ہو یا وہ تاجکستان ہو, تمام سینٹرل ایشیا یا ساؤتھ ایشیا کنٹریز وہ صرف ایک ہی ایجنڈے کی طرف ہیں اور وہ ہے افغانستان کے اندر امن. اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.